दूसरी जानिब पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम शोहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है। मुल्क भर में रैलियां निकाली गईं, खुसूसी तकारीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत से आज़ादी तक कश्मीरियों की जायज़ जद्दोजहद की हिमायत जारी रखी जाएगी। DGISPR ने कहा शोहदा के लहू का एक एक कतरा फरामोश किया नहीं किया जाएगा और ना ही माफ होगा। लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों अतराफ और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी आज यौम शोहदाए कश्मीर मना रहे हैं। भारतीय मजालिम के खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में रैलियां निकाली गईं, जिनमें आज़ादी की हिमायत और मकबूजा कश्मीर में गासिब फौज के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। मरकजी तकरीब मुजफ्फराबाद के वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में हुई। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना था कि भारतीय मजालिम कश्मीरियों के जज्बे आज़ादी को नहीं दबा सकते। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों के इस्तिस्वाब राय के हक के लिए साबित कदमी से खड़ा है। कश्मीरियों ने भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए नस्ल दर नस्ल जाने कुर्बान की। ये कुर्बानियां हिंदुत्व सोच के तहत कश्मीरियों की शनाख्त खत्म करने की भारतीय कोशिशों की नाकामी है। मुसल्लह अफवाज ने जद्दोजहद आज़ादी कश्मीर के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। DGISPR ने कहा कि शोहदा के लहू का एक एक कतरा फरामोश नहीं किया जाएगा। दहाइयों से जारी भारतीय मजालिम नाकाबिल तस्खीर जज्बे और जद्दोजहद आज़ादी को दबाने में नाकाम रहे। इंशाअल्लाह कामयाबी कश्मीरियों का मुकद्दर है। मकबूजा वादी में भारतीय फौज की फायरिंग से नौजवान शहीद, एक खातून जख्मी हो गई। यौम शोहदाए कश्मीर पर मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल है। मकबूजा वादी के हर इलाके से कश्मीरियों की बड़ी तादाद पाबंदियां तोड़ते हुए बाहर निकल आई और भारतीय फैसले के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे किए। जिला अनंतनाग इस्लामाबाद में गासिब फौज ने मुजाहिरीन पर फायरिंग कर दी। गोलियां लगने से एक नौजवान शहीद और खातून जख्मी हो गई। जख्मी होने वाली खातून को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। भारतीय फौज ने एक मस्जिद को घेरे में लिए रखा। इलाके में कश्मीरी नौजवानों और भारतीय फौज के दरमियान तसादुम हुआ। नौजवानों ने काबिज फोर्सेस पर पथराव किया। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक कहती हैं कि यौम शोहदाए कश्मीर आज़ादी की जद्दोजहद को ताज़ा दम करता है। कश्मीरियों ने डोगरा राज के सामने आवाज़ हक बुलंद की। 13 जुलाई 1931 को डोगरा राज ने इस्लाम दुश्मनी की तारीख रकम की। सेंट्रल जेल श्रीनगर के बाहर अल्लाह अकबर की सदा देने वाले हमारे हीरो हैं। अजान के एक एक लफ्ज की अदायगी को मुकम्मल करने के लिए 22 मुसलमानों ने कुर्बानी दी। आज भी अल्लाह का नाम लेने वाले मकबूजा जम्मू कश्मीर के मुसलमान जानों के नजराने दे रहे हैं। कल भी दुनिया खामोश थी 22 शहीदों के कत्ल के ऊपर, आज भी दुनिया खामोश है। कोई तो इनके चुप को झंझोड़े। आपको अहम खबर से आगाह करें, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास कल होगा। मुल्की सलामती, सियासी और माशी सूरत हाल समेत 5 नुकाती एजेंडा ज़ेर गौर आएगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में ईद उल अज़हा पर कोरोना फैलाव रोकने के इक़दाम का जायजा लिया जाएगा। इजलास में विफाकी काबीना के फैसलों पर अमल दरामद का जायजा भी लिया जाएगा। काबीना नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिक इस्लामाबाद के DG की तकर्री की मंजूरी देगी। विफाकी काबीना पाकिस्तान नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल के DG के तकर्रुर की भी मंजूरी देगी। वजारतों, डिवीजनों में CEOs और MDs की खाली असामियों की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। विफाकी काबीना इक्तसादी राब्ता कमेटी के फैसलों की तौसीक करेगी। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त काबीना का इजलास कल होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान इसकी सदारत करेंगे। मुल्की सलामती, सियासी और माशी सूरत हाल समेत 5 नुकाती एजेंडा ज़ेर गौर आएगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में ईद उल अज़हा पर कोरोना फैलाव रोकने के इक़दाम का जायजा लिया जाएगा। इजलास में विफाकी काबीना के फैसलों पर अमल दरामद का जायजा भी लिया जाएगा। काबीना नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिक इस्लामाबाद के DG की तकर्री की मंजूरी देगी। विफाकी काबीना पाकिस्तान नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल के DG की तकर्री की भी मंजूरी देगी। वजारतों, डिवीजनों में CEOs और MDs की खाली असामियों की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। विफाकी काबीना इक्तसादी राब्ता कमेटी के फैसलों की भी तौसीक करेगी। विफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने एक बार फिर कहा है कि ईद उल अज़हा 31 जुलाई को ही होगी। फवाद चौधरी कहते हैं ऐसे मंसूबे बनाएंगे जिनसे लोग खुद चांद देख सकेंगे। इन मंसूबों से चांद देखने का अमल आसान हो जाएगा। फवाद चौधरी ने कहा कि ऐसे हालात मुहैया करेंगे जिससे रोयते हिलाल तकनीकी तौर पर दुरुस्त होगा। फवाद चौधरी अपनी बात पर डटे हुए हैं और उनका कहना था कि एक बार फिर ईद उल अज़हा 31 जुलाई को ही होगी। फवाद चौधरी कहते हैं ऐसे मंसूबे बनाएंगे जिनसे लोग खुद चांद देख सकेंगे। इन मंसूबे से चांद देखने का अमल आसान हो जाएगा। फवाद चौधरी ने कहा कि ऐसे हालात मुहैया करेंगे जिससे रोयते हिलाल तकनीकी तौर पर दुरुस्त होगा।
ایک اور اہم خبر شامل کرتے ہیں تو شاخانہ ریفرنس میں سابق وزیراعظم نواز شریف کی طلبی کا اشتہار رائیونڈ رہائش گاہ پر چسپاں کر دیا گیا۔ نیب حکام نے پولیس کی مدد سے رائیونڈ میں جاتی عمرہ میں نواز شریف کی طلبی کا اشتہار لگا دیا، جس میں کہا گیا کہ نواز شریف جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے مفرور ہیں۔ نواز شریف کو پیش ہو کر تو شاخانہ ریفرنس کا جواب دینے کے لیے 17 اگست تک آخری موقع دے دیا گیا ہے۔ اشتہار میں مزید کہا گیا ہے کہ عدالت نواز شریف کی طلبی کا سمن اور اشتہار جاری کر چکی ہے، جسے رائیونڈ رہائش گاہ پر تعینات نواز شریف کے سیکیورٹی حکام نے وصول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ٹی وی ٹوڈے کے نمائندے شعیب ہاشمی سے۔ شعیب ہاشمی بتائے گا کہ آخری مہلت کا اشتہار جو ہے وہ چسپاں کر دیا گیا ہے رائیونڈ پر۔ جی بالکل، طارق حفیظ، آج نیب کی جانب سے توشہ خانہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی طلبی کا اشتہار جو ہے ان کی رہائش گاہ جاتی عمرہ رائیونڈ میں چسپاں کر دیا گیا ہے۔ نیب حکام نے پولیس کی مدد سے ان کی نواز شریف کی رہائش گاہ کے باہر طلبی کا اشتہار جو ہے وہ لگایا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے مفرور ہیں اور نواز شریف کو پیش ہو کر توشہ خانہ ریفرنس کا جواب دینے کے لیے 17 اگست تک کی آخری مہلت جو ہے وہ دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ جس وقت یہ اشتہار دینے کے لیے وہاں نیب کی ٹیم پہنچی تو ان کی رہائش گاہ کے باہر جو گارڈ تعینات ہیں یا سیکورٹی عملہ ہے، انہوں نے اس اشتہار کو وصول کرنے سے انکار کر دیا۔ تاہم نیب کی جانب سے ان کے گھر کا جو باہر کا دیوار ہے مرکزی، اس کے اوپر یہ اشتہار چسپاں کر دیا گیا، جسے نیب کی ٹیم کے واپس جاتے ہی اس اشتہار کو ان کے سیکورٹی گارڈ کی جانب سے پھاڑ کر پھینک دیا گیا۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا شعیب ہاشمی اس حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے۔ لیاری گینگ وار کے ارشد پپو قتل سمیت 16 مقدمات کی سماعت کے دوران عزیر بلوچ نے قتل کی وارداتوں سے انکار کر دیا۔ اعترافی بیان سے مکرتے ہوئے عزیر بلوچ نے کہا کہ وہ بے گناہ ہیں، کوئی قتل نہیں کیا۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں لیاری گینگ وار کے ارشد پپو قتل سمیت 16 مقدمات کی سماعت ہوئی۔ عزیر جان بلوچ، شاہ جہاں بلوچ سمیت دیگر ملزمان کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ دوران سماعت عزیر بلوچ نے کمرہ عدالت میں انکشاف کیا کہ اس کے ساتھ جعل سازی ہو رہی ہے۔ عدالت نے عزیر بلوچ سے استفسار کیا کہ آپ نے جرم کیا ہے، فرد جرم عائد کریں، جس پر عزیر بلوچ نے کہا کہ انہوں نے کوئی قتل نہیں کیا، میں بے گناہ ہوں۔ عدالت کے دریافت پر عزیر بلوچ نے کہا کہ میرا کوئی بیان قلم بند نہیں ہوا، مجسٹریٹ نے غلط بیانی کی ہے، میرے ساتھ جعل سازی ہو رہی ہے۔ عدالت نے وکیل صفائی کی عدم حاضری کے باعث سماعت جولائی کے آخری ہفتے تک ملتوی کر دی۔ پاکستان نے واگا بارڈر کراسنگ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ افغان حکومت نے 2 طرفہ تجارت کھولنے کے لیے خصوصی درخواست کی تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق 15 جولائی سے واگا کراسنگ پوائنٹ سے افغان ایکسپورٹس دوبارہ شروع کر دی جائیں گی۔ بارڈر کراسنگ سے ایکسپورٹس بحال کرتے ہوئے کورونا SOPs پر عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ دفتر خارجہ کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان نے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ معاہدے پر عمل درآمد کیا اور افغانستان سے 2 طرفہ تجارت اور افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بحال کر دی۔ پاکستان ہمسایہ ملک افغانستان کے ساتھ تجارت سمیت 2 طرفہ تعلقات بہتر بنانے کے اصول پر کاربند ہے۔ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے اور اس کو تقویت پہنچانے کے لیے بارڈر کراسنگ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ افغان حکومت نے 2 طرفہ تجارت کھولنے کے لیے خصوصی درخواست کی تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق 15 جولائی سے واگا کراسنگ پوائنٹ سے افغان ایکسپورٹس دوبارہ شروع کر دی جائیں گی۔ بارڈر کراسنگ سے ایکسپورٹس بحال کرتے ہوئے کورونا SOPs پر عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ آٹا سستا ہونا عوام کو مہنگا پڑ گیا، 20 کلو آٹے کا تھیلا نایاب ہو گیا۔ فلور ملز نے 25 کلو آٹے کا تھیلا متعارف کروا دیا۔ حکومتی مقرر کردہ نرخ پر آٹے کی دستیابی مشکل ہو گئی۔ لاہور کی مارکیٹ میں طلب سے کم آٹا فراہم کیا جانے لگا۔ فلور ملز نے بھی سرکاری نرخ سے بچنے کا طریقہ ڈھونڈ لیا۔ 1350 روپے میں 25 کلو آٹے کی پیکنگ متعارف کرا دی ہے۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کی جانب سے 25 کلو آٹے کا تھیلا متعارف کروا دیا گیا ہے۔ آٹا سستا ہونا عوام کو مہنگا پڑ گیا، 20 کلو آٹے کا تھیلا نایاب ہو گیا۔ فلور ملز نے 25 کلو آٹے کا تھیلا متعارف کروا دیا۔ حکومتی مقرر کردہ نرخ کے آٹے کی دستیابی مشکل ہو گئی۔ لاہور کی مارکیٹس میں طلب سے کم آٹا فراہم کیا جانے لگا۔ فلور ملز نے بھی سرکاری نرخ سے بچنے کا طریقہ ڈھونڈ لیا۔ 1350 روپے میں 25 کلو آٹے کی پیکنگ متعارف کرا دی۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے علی طارق سے۔ جی علی طارق بتائیے گا۔ ایک بار پھر آٹا جو ہے مارکیٹ سے نایاب ہو گیا ہے۔ 860 روپے کا
जो आटे का 20 किलो का थैला था वो नहीं मिल रहा। शहरी जो हैं इंतहाई परेशान हैं। मैं आपको ये भी बताऊं कि बहुत सी कोशिशों के बाद हुकूमत ने जब फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के साथ मुतालबात उनके माने, मुज़ाकरात हुए, कई बार मुज़ाकरात हुए, फिर जाके ये फैसला हुआ था कि 860 रुपए का जो 20 किलो का थैला है वो आवाम को मिलेगा। लेकिन आज फिर देखने में आ रहा है कि शहरियों को आटा नहीं मिल रहा। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊं कि जो 20 किलो का आटा था वो तो नहीं मिल रहा, इसके साथ जो 10 किलो का आटे का थैला था वो भी मार्केट से गायब है, जिसकी वजह से आवाम जो है इंतहाई जो है परेशान दिखाई देती है। बहुत सारे बाजारों में आटा नहीं है। हमने सुबह से खुद रिपोर्टिंग की है, देखा है कि आटा जो है नहीं मिल रहा। जब हमने दुकानदारों से बात की है तो उनका ये कहना है कि जो आटा है पीछे से नहीं आ रहा, क्योंकि रेट इसका कम है और पीछे से उनको जो खरीद मिल रही है वो महंगी मिल रही है। तो इस वजह से आवाम जो दुकानदार हैं वो आटा रखने से अवॉइड कर रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आदि तारिक इस हवाले से आगाह करने के लिए। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से 20 किलो आटे की थैली की कीमत मुकर्रर की गई थी। उसके बाद नया तरीका जो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन है उन्होंने निकाला है। 25 किलो आटे की थैली की पैकिंग कर दी गई है और 20 किलो का थैला जो है वो नायाब हो चुका है और अब 25 किलो का थैला ज्यादा मार्केट में भेजा जा रहा है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 69 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 5266 हो गई। मजीद 2770 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीजों की तादाद 2,51,624 हो गई। 1837 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 1,62,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 69 मरीजों की जिंदगी निकल ली। सिंध में 1795, पंजाब में 2013, खैबर पख्तूनख्वा में 1100, बलूचिस्तान में 126, गिलगित बल्तिस्तान में 36, आजाद कश्मीर में 44 और इस्लामाबाद में 153 मरीजों का इंतकाल हुआ। 24 घंटों में मजीद 2770 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 87,043, सिंध में 1,05,533, खैबर पख्तूनख्वा में 30,486, बलूचिस्तान में 11,185, गिलगित बल्तिस्तान में 1,671, इस्लामाबाद में 14,108, आजाद कश्मीर में 1,600 मरीज हो चुके। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 1,31,00,000 तक जा पहुंची है। हलाकतों की तादाद 5,73,000 से बढ़ गई। 76,20,000 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मूजी कोरोना वायरस अब तक दुनिया भर में 5,73,000 जिंदगियां निकल चुका। अमेरिका में 1,37,795, ब्राजील में 72,151, रूस में 11,439, भारत में 23,237, तुर्की में 5,363, ईरान में 13,032, अफगानिस्तान में 1,012 और सऊदी अरब में 2,223 अमवात हो चुकी हैं। बरतानिया में 44,819, इटली में 34,954, स्पेन में 28,403 और फ्रांस में 30,000 हलाकतें हुई। बुलेटिन में मजीद खबरें शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पंजाब भर के शादी हॉल्स, मार्की एसोसिएशन और इवेंट मैनेजमेंट तंजीमें भी कारोबार न खोलने के खिलाफ सड़कों पर आ गई। अहवाल बता रहे हैं टीवी टुडे के नुमाइंदे शुएब हाशमी। बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर प्रेस क्लब के बाहर, जहां पे शादी हॉल्स और मार्की एसोसिएशन की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। इनके साथ ही साथ जो इवेंट मैनेजमेंट हैं वो लोग भी यहाँ पे सरापा एहतजाज हैं। इनका मुतालबा है कि तमाम जो कारोबार हैं वो खोल दिए गए हैं, लेकिन शादी हॉल्स, मार्की और इवेंट मैनेजमेंट के जो काम हैं उन्हें नहीं खोला गया। इनका मुतालबा है कि SOPs के तहत जो है इन्हें भी अपने शादी हॉल जो हैं वो खोलने की इजाज़त दी जाए, ताकि ये भी अपने बच्चों का रोज़गार जो है उसे जारी रख सकें। इनका ये कहना था कि जब से ये लॉकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ है, जब से कोरोना की वबा आई है, 4 माह से उनके शादी हॉल जो हैं वो बंद हैं और उनके घरों में नौबत जो है वो फाकों तक आ पहुँची है। आज इनका ये मुतालबा था कि ये धरना देना चाहते हैं, लेकिन इन्हें प्रेस क्लब के सामने आके धरना देने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जा रही, जिसके लिए ये पुलिस के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आर्मी चीफ से मुतालबा करते हैं कि SOPs के तहत इनके शादी हॉल्स, मार्कीज और इवेंट मैनेजमेंट का जो बिज़नेस है उसे खोलने की इजाज़त दी जाए, ताकि वो भी अपने बच्चों का रोज़गार जो है वो अपने घर ले जा सकें। जी बहुत शुक्रिया आपका। ईद उल अज़हा की आमद से पहले ही सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। दुकानदारों की मनमानियां, मिडिल क्लास और गरीब तबका सर पकड़ कर बैठ गया। देखते हैं अली तारिक की ये रिपोर्ट।
عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی سبزیوں کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کرنے لگی۔ 20 روپے کلو والا ٹماٹر کی قیمت 120 روپے فی کلو ہو گئی ہے۔ آلو 90 روپے، پیاز 50 روپے اور مٹر 200 روپے فی کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ کورونا کی وجہ سے شہری پہلے ہی مالی مشکلات کا شکار ہیں، اوپر سے مہنگائی نے زندگی مزید تنگ کر دی ہے۔ کہتے ہیں گوشت تو پہلے ہی کھانا چھوڑ دیا ہے، اب سبزیاں بھی غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں، فاقے کرنے پر مجبور ہیں۔ حکومت بھی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہے۔ منڈی میں پیچھے سبزی آ ہی نہیں رہی گرمی کی وجہ سے، جب سبزی آئے گی تو ادھر پھر سستی فروخت ہوگی۔ ایک ہفتہ پہلے پنجاب کا ٹماٹر تھا تو 20 روپے کلو تھا، اب پنجاب کا نہیں ہے اس لیے مہنگا ہو گیا ہے۔ سر ریٹ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، جو عید آ رہی ہے قریب اس طرح یہ ریٹ بدائی جا رہے ہیں۔ بہت مہنگائی ہو گئی، غریب کی پہنچ تو بہت زیادہ ہو گئی ہے، غریب آدمی سبزی بھی نہیں کھا سکتا۔ دنیا بھر میں مذہبی تہواروں کی آمد سے پہلے اشیاء خرد و نوش سستی کر دی جاتی ہیں تاکہ غریب آدمی بھی خوشیاں منا سکے، لیکن پاکستان میں منافع خور سرگرم ہو جاتے ہیں اور عوام کی خوشیاں مند پڑ جاتی ہیں۔ کیمرامین محمد شباز کے ساتھ علی طارق، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ عزیر بلوچ سے متعلق پیپلز پارٹی کے موقف کو غلط انداز میں پیش کیا گیا۔ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے اراکین بھی امن کمیٹی کا حصہ تھے۔ پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے عزیر بلوچ کی دعوت اور پارٹی میں شمولیت کی پیشکش کی۔ فریال تالپور نے عزیر جان بلوچ کو کوئی رقم نہیں دی، لیاری کی وجہ سے عزیر بلوچ کا نام پیپلز پارٹی سے جوڑا گیا۔ جعلی اکاؤنٹس کیس آصف علی زرداری کا کلفٹن کراچی گھر منجمد کرنے پر نیب نے جواب جمع کرا دیا ہے۔ ٹھوس شواہد ہیں کہ آصف زرداری نے کلفٹن کراچی کا گھر کرپشن سے بنایا۔ نیب نے 8 ارب روپے کے مشتبہ ٹرانزیکشن پر جواب احتساب عدالت اسلام آباد میں جمع کرا دیا۔ کلفٹن کراچی گھر کی خریداری کے لیے آصف زرداری کے اسٹینوگرافر نے رقم دی۔ آصف زرداری کو کلفٹن کراچی گھر کا سوال نامہ دیا جس کا کوئی جواب نہ دیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے شہداء کی قربانیاں ضرور رنگ لائیں گی۔ بھارت کی 8 لاکھ فوج کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں کر سکتی۔ یوم شہداء کشمیر پر پیغام میں امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی کوششیں خون کے آخری تک جاری رہیں گی اور شہداء کی قربانیاں ایک نہ ایک دن ضرور رنگ لائیں گی۔ بھارت کی 8 لاکھ فوج کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں کر سکتی۔ ملک بھر میں 20 جولائی سے انسداد پولیو کے قطرے پلانے کی مہم کا پھر سے آغاز ہوگا۔ یہ مہم کورونا وائرس کی وجہ سے گزشتہ 4 ماہ سے تعطل کا شکار تھی۔ مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر کے 8 لاکھ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ حکومت نے منتخب ضلعوں میں چھوٹے پیمانے پر گھر گھر جا کر انسداد پولیو مہم کا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مہم کے پہلے مرحلے میں ضلع فیصل آباد، اٹک، جنوبی وزیرستان اور کراچی اور کوئٹہ کے کچھ حصوں میں مہم کا آغاز کیا، جس میں 5 سال سے کم عمر کے تقریباً 8 لاکھ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ مہم کے دوبارہ آغاز کے لائحہ عمل کو قومی ٹیم نے صوبوں سے مشاورت کے بعد ترتیب دیا ہے اور گزشتہ مہینے پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے بارے میں تکنیکی مشاورتی گروپ کے اجلاس میں پیش کرنے کے بعد اس کی منظوری دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر زراعت نعمان لنگڑیال کا کہنا ہے کہ حکومت کپاس کی فصل پر بڑی خوشخبریاں دینے جا رہی ہے۔ نعمان لنگڑیال کا کہنا تھا کہ پاکستان بہت جلد کپاس کی پیداوار کے لحاظ سے تیسرا بڑا ملک ہوگا۔ کاشتکار حکومت کے شانہ بشانہ چل کر پاکستان کپاس کی پیداوار میں انقلاب لائیں گے۔ کاشتکار جدید ٹیکنالوجی کے حوالے سے معلومات اور رہنمائی حاصل کریں۔ کپاس کی پیداوار میں اضافے کے لیے ریسرچ کرنے والوں کا مشکور ہوں۔ وزیر اعلیٰ